अस्सलामु अलैकुम नाजरीन और सामईन, आपका हमारे ATR उर्दू चैनल में खैर मकदम और इस्तकबाल है। आपके सामने हम कहकशां हिस्सा अव्वल लेकर हाजिर हुए हैं और ये आपके 11वीं जमात में शामिल किताब है। इसका आज जो चैप्टर हम पढ़ने वाले हैं यानी क्वेश्चन आंसर सॉल्व करने वाले हैं वो ड्रामा है और ड्रामा अनारकली जिसको इम्तियाज अली ताज ने लिखा है। उस ड्रामे के सवालात आपके सामने हैं, इसके जवाबात हम पेश करने वाले हैं, उसको देखिए। सवालात और जवाबात। सवाल नंबर 1 है कि ड्रामा अनारकली के खालिक का नाम क्या है। तो यहाँ पर जवाब है कि ड्रामा अनारकली के खालिक का नाम सैयद इम्तियाज अली ताज है। दूसरा सवाल है कि इम्तियाज अली ताज के अलावा 5 दिगर ड्रामा निगारों के नाम लिखें। तो यहाँ पर नाम है इम्तियाज अली ताज के अलावा 5 दिगर ड्रामा निगारों के नाम हस्बे झैल हैं। ये हैं नंबर 1 रौनक बनारसी, नंबर 2 तालिब बनारसी, नंबर 3 आगा हश्र, नंबर 4 हबीब तनवीर, नंबर 5 मोहम्मद मुजीब। सवाल नंबर 3 है कि शहजादा सलीम के वालिद का असल नाम क्या था। इसका जवाब है शहजादा सलीम के वालिद का नाम अकबर यानी जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर था। सवाल नंबर 4 है कि दिल आराम कौन थी। इसका जवाब है कि दिल आराम अकबर की पहली मंजूर नजर कनीज थी। इसी तरह से सवाल नंबर 5 है कि किसने कहा अनारकली का होकर वो हमारा सलीम बन जाएगा। तो यहाँ पर जवाब है कि अनारकली का होकर वो हमारा सलीम बन जाएगा, ये जुमला रानी साहिबा ने यानी अकबर की बीवी ने अकबर से कहा। सवाल नंबर 6 है कि अनारकली का असल नाम क्या था। तो इसका जवाब है अनारकली का असल नाम नादिरा था। सवाल नंबर 7 है कि अनारकली की बहन का नाम क्या था। इसका जवाब है अनारकली की बहन का नाम सुरैया था। सवाल नंबर 8 है अनारकली की पहली इशाअत कब हुई। अनारकली की पहली इशाअत 1932 ईस्वी में हुई। सवाल नंबर 9 है अनारकली के 3 अहम किरदारों के नाम बताइए। तो इसका जवाब है अनारकली के 3 अहम किरदारों के नाम ये हैं। नंबर 1 अकबर, नंबर 2 सलीम, नंबर 3 दिल आराम। नंबर 10 है क्वेश्चन के फातह हिंद की किस्मत में एक कनीज से शिकस्त खाना लिखा था कि क्या ये बात सलीम ने कही। तो इसका जवाब है कि फातह हिंद की किस्मत में एक कनीज से शिकस्त खाना लिखा था, ये बात खुद अकबर ने कही है। सवाल नंबर 11 है कि मैं खुश हूं कि मैं सिर्फ माँ हूं और मुझको रंज है कि आप शहनशाह हैं, सिर्फ शहनशाह। कि क्या ये बात अनारकली की माँ ने अकबर से कही। तो ये इसका जवाब है कि मैं खुश हूं कि मैं सिर्फ माँ हूं और मुझको रंज है कि आप शहनशाह हैं, सिर्फ शहनशाह। ये बात रानी ने यानी अकबर की बीवी ने या अनारकली अकबर की बीवी ने बीवी ने अकबर से कही है। अनारकली की माँ ने अकबर से नहीं कही है। सवाल नंबर 12 है बाप को बर्बाद करने के बाद अब वो शहनशाह से भी बागी है। अकबर ने ये बात किसके बारे में कही है। बाप को बर्बाद करने के बाद ये पूरा सेंटेंस अकबर ने ये बात शहजादा सलीम के बारे में कही है। सवाल नंबर 13 है सलीम के लिए अकबर का क्या ख्वाब था। सलीम के लिए अकबर का ख्वाब ये था कि हिंदुस्तान में हुकूमत या राजा का था कि वो हिंदुस्तान में राजा बनेगा, हुकूमत करेगा। अब इसके बाद जो सवालात हैं वो इस तरह से हैं कि दिए गए अल्फाज की जिद बताइए। तो वीरान है उसका अपोजिट है आबाद, मौत है तो हयात, इसी तरह से सस्ता है तो उसका अपोजिट है महंगा, फतह है तो उसका अपोजिट शिकस्त है, इसी तरह से अर्जा है तो इसका अपोजिट गरा या कीमती है, इसी तरह से सख्ती का उल्टा है नरमी और हक का उल्टा है बातिल या नाहक। इसी तरह से गुनाह का उल्टा सवाब है, मुश्किल का उल्टा आसान है, जहन्नम का उल्टा जन्नत है। अब मुख्तसर गुफ्तगू के सवालात हैं, उसके जवाबात आप देखिए। सवाल है कि दिल आराम अनारकली को क्यों नापसंद करती थी। इसका जवाब है कि दिल आराम ड्रामा अनारकली का एक किरदार है जो शहनशाह हिंद अकबर की मंजूर नजर कनीज थी। उसे अकबर के बेटे शहजादा सलीम से मोहब्बत होती है। अलबत्ता अकबर के हरम सरा में नादिरा नाम की एक कनीज आती है जो गुफ्तार किरदार और सूरत वगैरह में बहुत अच्छी थी। अकबर ने उसे अनारकली का खिताब दिया। सलीम उससे मोहब्बत करने लगता है।
اس کے عشق میں پاگل ہو گیا، انارکلی کی محبوبیت بڑھنے لگی، یہ وجہ بنی دل آرام کے ناپسند کرنے کی، یعنی دل آرام کے دل میں جو نفرت پیدا ہوئی اس کی اوپر میں بتائی گئی وجہ ہیں۔ غرض کے دل آرام انارکلی سے اس کے عاشق سے محبت کرنے کی وجہ سے نفرت و ناپسند کرتی ہے یا ناپسند کرتی تھی۔ سوال نمبر 2 ہے کہ اکبر اپنی خوابگاہ میں حد درجہ پریشان کیوں نظر آتا تھا؟ تو اس کا جواب ہے اکبر اپنی خوابگاہ میں حد درجہ پریشان نظر آتا ہے اس وجہ سے کہ اکبر شہنشاہ ہند ہے، اس کا بیٹا کنیز کی محبت میں گرفتار اپنے باپ اور تخت و تاج سے بے پرواہ ہے، اس وجہ سے وہ حد درجہ پریشان نظر آتا ہے۔ سوال نمبر 3 ہے کہ رانی نے اکبر کو سمجھانے کے لیے کیا باتیں کہیں؟ تو رانی نے اکبر کو سمجھانے کے لیے حسب ذیل باتیں کہیں۔ انارکلی کو سلیم کے لیے چھوڑ دیجئے۔ نمبر 2 کہ اولاد کے لیے کیا کچھ نہیں کیا جاتا۔ اسی طرح سے 3 نمبر ہم کیوں نہ صرف ماں اور باپ کا حق ادا کریں۔ 4 نمبر میں کہ ہمیں تو تھے جو اولاد کی آواز میں سائے کی طرح اداس پھرا کرتے تھے۔ اسی طرح سے 5واں ہے کہ میں صرف ماں ہوں، آپ صرف شہنشاہ۔ اسی طرح سے اور اگلا پوائنٹ ہے کہ سختی سنوار نہیں سکتی۔ اسی طرح سے ایک پوائنٹ یہ بھی ہے کہ چڑھا ہوا دریا بند لگانے سے نہ رکے گا، اسے انارکلی کو لے لینے دیجئے، وہ اسے اپنی بیگم بنا لے، انارکلی کا ہو کر وہ ہمارا سلیم بن جائے گا۔ اس کے بعد ہے سوال نمبر 4 کہ انارکلی کی ماں سے اکبر کا کیا سلوک کرتا ہے۔ وہ سلوک یہاں پر ہے کہ انارکلی کی ماں سے اکبر کا سلوک، یعنی سلیم حرم سرا کی ایک کنیز انارکلی پر فریفتہ ہو جاتا ہے جس کی خبر شہنشاہ اکبر کو ہوتی ہے، وہ غصہ سے انارکلی کو سزا دینا چاہتا ہے۔ یہ بات انارکلی کہ ماں کو پریشان کرتی ہے، بادشاہ کی خدمت میں حاضر ہو کر انارکلی کی غلطی کی معافی مانگتی ہے، لیکن اکبر نے دھتکارا، اکبر نے اس کی ماں کے ساتھ برا برتاؤ کیا، اس کی ایک نہ سنی، خواجہ سرا کے ذریعے کمرے سے باہر کروا دی جاتی ہے، اس کو ڈھکیل کر باہر کر دیا جاتا ہے، اور یہ سلوک جو ہے انارکلی کی ماں کے ساتھ اکبر نے کیا۔ اس طرح سے اب آپ اگر تفصیلی گفتگو کے سوالات دیکھیں اور اس کے جوابات تلاش کریں تو آپ کو کتاب میں یہ باتیں مل جائیں گی، آپ وہاں پر دیکھ سکتے ہیں۔ اکبر کے کردار سے اپنی واقفیت کا اظہار کیجیے۔ اکبر کے بارے میں آپ بہت کچھ جانتے ہیں، آپ یعنی کہہ سکتے ہیں کہ وہ ایک بادشاہ تھے اور وہ اپنے بیٹے کے لیے بہت پریشان تھے، ان کو جب عشق ہو جاتا ہے انہوں نے بہت بہترین جو ہے راج کیا ہے، وہ ساری چیزیں اس ڈرامے میں دکھایا گیا ہے۔ سوال نمبر 2 ہے انارکلی کا شامل نصاب حصہ آپ کو کیسا لگا؟ اس کے متعلق اظہار خیال کیجیے۔ آپ پڑھیں گے اس کو تو آپ کو پتہ چل جائے گا۔ اس کے بعد یہاں پر جو خلاصے کے طور پر دیا ہے یہ بھی آپ کو بتا سکتے ہیں کہ یہ آپ کو کیسا فیل ہوا، آپ اپنے الفاظ میں اس کو لکھیں گے۔ سلیم کی ماں اور انارکلی کی ماں میں کیا فرق ہے یہ بھی وہاں پر پڑھنے کے بعد پتہ چل جائے گا کہ دونوں کی ماں میں ممتا جھلکتی ہے۔ اسی طرح سے 4 ہے کہ یہ ڈرامہ کس کردار کا المیہ ہے، بحث کریں۔ اسی طرح سے تصادم کیا ہے، کیا آپ اس ڈرامے میں بعض تصادمات کی نشاندہی کر سکتے ہیں؟ یہاں پر لکھا ہے اور اس چیز کو آپ یہاں سے دیکھ سکتے ہیں۔ ڈرامے کا ایک امتیازی عنصر کشمکش اور تصادم ہے، قصے کے تار و پود میں پیوست یہ عناصر کسی ڈرامے کے اصل اور اساس ہیں۔ تو اس طرح سے یہاں سے آپ یہاں تک لکھ سکتے ہیں، غلبہ یا شکست، فتح یا کامرانی، یہ اس کے کوشچن کے آنسر ہو جائیں گے۔ شہزادہ سلیم اور انارکلی کی محبت کا انجام لکھیے کہ جو ہے انارکلی گاڑ دی جاتی ہے اور شہزادہ سلیم اس کی محبت میں تڑپتا رہتا ہے۔ سوال نمبر 7 ہے کہ دل آرام نے اپنے خوابوں کی تکمیل کے لیے کیا کیا، یعنی اس سے نفرت ہوتی ہے اور یہ بات اوپر تک پہنچا دی جاتی ہے اور ممکنہ طور پر یعنی دل آرام نے شہزادہ سلیم کو پانے کے لیے جو کچھ ہو سکتا ہے وہ کیا اور ان کو یعنی انارکلی کو بدنام بھی کیا۔ تو اس طرح سے اپنے خوابوں کی تکمیل کے لیے انہوں نے بہت کچھ کیا ہے۔ چلیے پھر ہم آپ سے ملتے ہیں، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔